अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं। मैं हूं आपका होस्ट अता अंजुम और आपके लिए एक बहुत ही दिलचस्प वाक़या लेकर आया हूं आज। बहुत दिलचस्प भी है, खौफनाक भी है और लर्ज़ाखेज़ वाक़या है ये वाक़या मुझे पाकिस्तान में हैदराबाद सिंध से राहील साहब ने भेजा है। राहील साहब बताते हैं कि आज से 10 साल पहले की बात है कि वो एक एम्बुलेंस चलाया करते थे। उसके अंदर मरीज़ों को ले जाना दूर दूर शहरों में, गाँवों में, और मरे हुए यानी मुर्दों को, डेड बॉडीज़ को हॉस्पिटल से उनके घरों तक ट्रांसफ़र करना उनकी ज़िम्मेदारी थी। तो बताते हैं कि काफ़ी अरसे से मैं ये काम कर रहा था। मेरे साथ एक लड़का होता था, रहमान। कहने लगे हम दोनों काफ़ी अरसे से इकट्ठे कर रहे थे काम। डेड बॉडीज़ को पहुंचा देते थे, फिर वापस आ जाते थे। जो भी किराया हमारा तय होता था वो हम उनसे ले लेते थे। बताते हैं कि एक दफ़ा हैदराबाद के एक हॉस्पिटल से हमें एक डेड बॉडी दी गई। तकरीबन रात के 12 बजे हमें दी गई और उसको हमें लेके जाना था नवाबशाह। कहने लगे हम डेड बॉडी को पीछे रख के और आराम से हम दोनों बैठ गए और हम अपने सफ़र पर रवाना हो गए। डेड बॉडी पीछे कपड़ा ढका हुआ था और उसके साथ एक आदमी बैठा हुआ था जिसने हमारे साथ वहाँ तक, गांव तक जाना था। हमने जब डेड बॉडी को रख रहे थे तो उसकी शक्ल, हमने जब चेहरा देखा तो वो तकरीबन 50-52 साल की उम्र का आदमी था। इंतहाई काला रंग उसका और मोटे होंठ उसके, और एक यानी कि उसका चेहरा मरने के बाद और भी खौफनाक और हॉरर ज़्यादा लग रहा था, लर्ज़ाखेज़ लग रहा था, जिसे देखकर एकदम से जो है एक झुरझुरी सी उड़ जाती है जिस्म के अंदर। तो हमने दोनों ने देखा था। तो जब हम सफ़र पे रवाना हुए, हम चलते जा रहे थे अपने सफ़र में और हम आपस में हल्के हल्के बातें कर रहे थे कि यार जनाजे तो हमने बड़े लेके गए, बड़ी डेड बॉडीज़ लेके गए, लेकिन ये सूरत बहुत ही खौफनाक किस्म की है। मर गया, अल्लाह ताला इसे जवार रहमत में जगह दे, लेकिन इसका चेहरा बहुत ही खौफनाक है। कहने लगे बातें करते करते घंटे गुज़रे और हम तकरीबन रात के ही पहर में तकरीबन 2-2.5 घंटे के बाद हम नवाबशाह पहुंच गए। नवाबशाह के अंदर एक गांव था, बहुत ही अंदर जाके, एक बिल्कुल टिपिकल गांव था जिसकी सड़कें भी कच्ची थी और चारों तरफ सुनसान हरियाले खेत और कीकर के दरख्त जगह जगह पे लगे हुए थे, साएं साएं करते हुए। खैर हम वो डेड बॉडी लेके पहुँचे तो वहाँ जो घर वालों को इतला हुई पड़ी थी, वो सारे रोना पीटना मच गया वहाँ पर। और हमने दोनों ने मिल के उस डेड बॉडी को तरीके से निकाला और उस डेड बॉडी को हमने उनके घर तक अंदर सहन में पहुँचा दिया। उसके बाद हमने उनसे इजाज़त ली और वापस आके हम अपनी एम्बुलेंस में बैठ गए। अब जब हमने वापसी का सफ़र शुरू किया तो हम गांव से निकलते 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 जब रोड के ऊपर आए, एक सुनसान रोड था जिसने आगे जाके मेन रोड को टच करना था और वो मेन रोड हमें वापस हैदराबाद ले जाता। वो इंतहाई सुनसान किस्म का रोड था, बड़ा खौफ आता था उस रोड के ऊपर। रात को लाइटें जल रही थी, कोई कोई गाड़ी गुजर जाती थी किसी टाइम। कहते हैं राहील कि जब गाड़ी तकरीबन आधा घंटा चल चुकी, कहता है कि गाड़ी चलाते चलाते मैं देखता हूँ कि मेरा जो साथी थे, राहील जो बराबर में बैठे हुए थे, उसे कुछ ऊँघ आ रही थी क्योंकि सुबह का टाइम होने वाला था और नींद जो है इंसान पे हावी होती है। तो वो कहने लगे राहील कि मैं गाड़ी को चला रहा था, जाग रहा था, अचानक क्या महसूस करता हूँ कि 2 हाथ 2 पंजे मेरे कंधों को अचानक छू लेते हैं, ऐसे जैसे किसी ने मेरे दोनों कंधों को छू लिया हो। जैसे ही वो दोनों कंधों को छुआ तो
ایک دم میں نے خوف کے مارے پیچھے کی طرف دیکھا۔ جب میں نے خوف کے مارے پیچھے کی طرف دیکھا تو میری چیخ نکل گئی اچانک۔ اتنے میں میرا ساتھ والا جو کلینڈر تھا، جو راحیل تھا، دوسرے میرے جو ساتھی تھے، وہ اٹھ کے ایک دم گھبرا کے میری طرف دیکھا، کہنے لگا کیا ہوا؟ ہم نے دونوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ آپ یقین کریں، جس ڈیڈ باڈی کو ہم چھوڑ کر آئے تھے گھر کے اندر، وہی شخص انہی کپڑوں میں وہ ہمارے پیچھے کھڑا ہوا تھا اور میرے کندھوں پہ اس نے ہاتھ رکھا ہوا تھا، اور وہ ہاتھ ایسا تھا کہ جیسے کسی نے میرے کندھوں پہ برف رکھ دی ہو، بالکل فریز ٹھنڈے یخ قسم کے ہاتھ۔ اب تو ہماری دونوں کی چیخیں نکل گئی اور ہم بہت گھبرائے، اور ہم نے ادھر ادھر دیکھا، سوچ رہے تھے کہ کہیں گاڑی کہیں کسی درخت میں نہ مار دے ہم۔ چیخ جب ہماری نکلی، ہم نے پیچھے دیکھا تو وہ تب بھی کھڑا ہوا تھا ہمارے پاس۔ ایک دم سے گاڑی کو بریک لگایا اور دونوں نے ہم نے اللہ اکبر کہہ کے اپنے دروازے کھولے اور وہاں سے گاڑی کو جس حالت میں تھی اسی حالت میں چھوڑ کر ہم گاؤں کو ایک رستہ جاتا تھا اس طرف بھاگ نکلے۔ بھاگتے گئے ہم نے وہاں کوئی پناہ تلاش کرنے کی کوشش کی، لیکن ہمیں وہاں قریب ہی ایک مسجد تھی، وہ مل گئی۔ ہم تو گھبرا کے اس مسجد کے اندر گھس گئے، اور گھس کے ہم فوری طور پہ اللہ کے نام کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ ہمیں ایسا خوف ہو رہا تھا کہ وہ مردہ شخص ہمارے پیچھے نہ آ جائے۔ خیر، اس خوف کی حالت میں ہم وہاں پڑے رہے۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد مسجد میں 2-3 لوگ داخل ہوئے، کیونکہ فجر کا ٹائم قریب تھا، اذان دی جاتی ہے۔ تب ہم نے ان سے یہ بات اپنی شیئر کی، بھائی ہمارے ساتھ ایسے ایسے واقعہ ہو گیا۔ پہلے تو انہوں نے ہمیں ہی کہا کہ آپ لوگ ڈر گئے ہوں گے، آپ لوگ خوف کھا گئے ہوں گے، کیونکہ آپ ڈیڈ باڈی کو لے کے گئے تھے، آپ ڈر رہے تھے۔ جب ہم 2 بندوں نے گواہی دی کہ ایسا نہیں تھا، وہ کوئی چیز تھی، کوئی جنات میں سے تھا جو اسی روپ میں تھا۔ یہ بات ہمیں وہاں جب ایک عالم دین داخل ہوئے، انہوں نے کہا بھائی ایسا ہوتا ہے کہ جنات کو اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہے کہ وہ کسی کا بھی روپ دھار کے تمہارے سامنے آ سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کوئی جنات میں سے تھا جنہوں نے تمہیں ڈرایا اس وقت۔ تو بہرحال یہ واقعہ ہوا ہمارے ساتھ، ہمیں کافی ٹائم لگا وہاں حوصلہ کرنے کے لیے۔ اس کے بعد پھر ہم دونوں جو صبح کی روشنی شروع ہوئی، ہم واپس اپنی ایمبولینس کی طرف گئے تو دروازے تو کسی نے بند کر دیے تھے اس کے آتے جاتوں نے۔ بڑی دیر تک ہم اس کو دیکھتے رہے، اس کے بعد ہم نے پیچھے دیکھا، آگے دیکھا۔ اس کے بعد کہتا ہے ہم اللہ کا نام لے کے اس ایمبولینس میں بیٹھے اور ہم جا کے دوبارہ حیدرآباد پہنچے۔ وہاں جا کے ایک بہت ہی مشہور عالم دین تھے اس وقت، اب وہ فوت ہو چکے ہیں، ان سے ہم نے سارا واقعہ دہرایا۔ اس کے بعد انہوں نے ہمیں کوئی اللہ کے کلام کے تعویذ دیے جو ہم نے اپنے گلے میں ڈالے۔ آپ یقین کریں، وہ کہتے ہیں راحیل کہ ہم کبھی بھی نہیں ڈرے، ہمیں ایک عرصہ ہو گیا ہے مردوں کو لے جاتے ہوئے، لیکن ہمارے ساتھ یہ ایک پہلا خوفناک واقعہ ہوا، تو میں نے سوچا کہ اس واقعے کو میں آپ سے شیئر کر دوں۔ تو بہت شکریہ راحیل صاحب آپ کا، آپ نے ہمیں یہ واقعہ شیئر کیا، اور بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا جنہوں نے اس واقعے کو سنا مجھ سے۔ تو کائنڈلی اگر پسند آئے آپ کو یہ واقعہ تو اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کو شیئر کریں، اور پلیز یار سبسکرائب کر لیا کریں، اس سے مجھے حوصلہ ملتا ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے انجم عطا کو اجازت دیں۔ بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے، اور میرے لیے بھی دعا کر دیا کریں۔